वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको क्लास 4th के लिए EVS के चैप्टर नंबर 9 को पढ़ाऊंगी। साथ ही साथ पूरे ही चैप्टर के सभी क्वेश्चन आंसर हैंड टू हैंड लिखने बता दूंगी, ताकि आपको अलग अलग वीडियो को देखने में थोड़ा भी टाइम वेस्ट ना करना पड़े। तो सभी बच्चे साथ में कॉपी पेंसिल लेकर बैठेंगे ताकि क्वेश्चन आंसर हैंड टू हैंड लिख सके। बिना टाइम वेस्ट किए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों, बुक के पेज नंबर 66 पर चैप्टर नंबर 9 है, जिसका नाम है बदलते ख़ानदान। तो आप इस चैप्टर के अंदर हमारी फैमिली के अंदर कब कब मेंबर्स तब्दील होते हैं, कब मेंबर घर से कम हो जाते हैं, कब बढ़ जाते हैं, इन सभी बातों को समझोगे। तो जैसे जैसे इस चैप्टर को पढ़ोगे आपको समझ आता जाएगा। और देखो बच्चों, जितने भी चैप्टर हैं उर्दू मीडियम से मुतालिक चैनल की प्लेलिस्ट में है, आप वहाँ से जाकर देख सकते हो। तो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। यहाँ कुछ ख़ानदानों की तस्वीरें हैं, अभी दिखाऊंगी मैं आपको। ये ख़ानदान निम्मी, सुरैंग और नाजली के हैं। किस किस के हैं ये ख़ानदान? 3 ख़ानदान हैं, एक निम्मी का, एक सरेंग का और एक नाजली का। आइए इन तस्वीरों पर नज़र डालें और बातचीत करते हैं और इन पर गुफ्तगू करते हैं। देखो यहाँ पर 2 तस्वीरें दी गई हैं। एक तस्वीर में देखो यहाँ पर दिख रहा है ये हॉस्पिटल है। तो आइए, एक नई आमद। यहाँ निम्मी के ख़ानदान में ज़बरदस्त गहमा गहमी है। उसकी नई नन्ही मुन्नी बहन आई है, जैसा कि आपको इस पिक्चर के अंदर दिख रहा है। और ये कौन है? ये बच्ची निम्मी की नई बहन है। अब देखो यहाँ पर भी 2 पिक्चर्स दी गई हैं। तो इन पिक्चर्स के नीचे कुछ क्वेश्चन आंसर हैं, वो पढ़कर बताती हूँ। पहला क्वेश्चन है कि निम्मी के ख़ानदान के अफराद यानी कि मेंबर कौन कौन थे? उसकी नन्ही मुन्नी बहन की आमद से पहले, यानी कि उसकी नन्ही मुन्नी बहन आने से पहले निम्मी के घर के अंदर ख़ानदान में कितने लोग थे? तो उसके वालिद थे, वालदा थी, दादी थी, चाचा और एक खुद निम्मी थी। अब निम्मी के ख़ानदान के अफराद कितने हैं बहन के आने के बाद? देखो पहले तो 5 लोग थे, जब उसकी बहन उसके घर में आई तो ये घर के कितने मेंबर्स हो गए? 6 मेंबर्स। आगे है, आइए गुफ्तगू करें। आप क्या सोचते हैं, निम्मी के अफराद खाना की ज़िंदगी में नई बच्ची की आमद, यानी कि नई बच्ची की आमद के आने से, उनकी बच्ची के आने से क्या तब्दीलियां आई होंगी, क्या चेंजिंग आई होगी उनके घर के अंदर? अब निम्मी अपना दिन कैसे गुजारेगी जब उसकी बहन आई है? तो अब निम्मी छोटी बहन के साथ खेलकर दिन गुजारेगी। अब उसकी वालिदा का क्या नया काम करेंगी? तो नन्ही बच्ची की देखभाल करेंगी, जैसे कि उसे नहलाना, दूध पिलाना वगैरह। आगे है, अब निम्मी के वालिद, दादी और चाचा के रोज़मर्रा के कामों में कुछ तब्दीली आ जाएंगी नई बच्ची की आमद से। क्या तुम बता सकते हो कि क्या क्या तब्दीलियाँ आएंगी? निम्मी, वालिद और चाचा भी उसकी देखभाल करेंगे और अपना वक्त बच्ची के साथ खेलकर गुजारेंगे। तो बच्चों, तीनों ही क्वेश्चन आंसर स्क्रीनशॉट लेकर हैंड टू हैंड कॉपीज़ में लिख लेना। अब है पेज नंबर 68। यहाँ पर भी एक सवाल है कि क्या आपके घर में या आस पड़ोस में कोई नया बच्चा पैदा हुआ है? हाँ, मेरे मामू के घर में बच्ची। अगला सवाल है कि घर में एक नए बच्चे की मौजूदगी में क्या महसूस होता है? घर में खुशी का माहौल होता है। नौमौलूद बच्चे की वजह से घर में क्या क्या तब्दीलियाँ रोनुमा हुई हैं? तो घर में सब खुश हैं, सब उसके साथ खेलते हैं और उसके आने से रिश्ते भी बने हैं, नए रिश्ते बने हैं उस बच्चे के घर में आने से। अब देखो आगे के कुछ क्वेश्चन आंसर हैं। छोटा बच्चा कब तुलिद हुआ था, यानी कि कब पैदा हुआ था? 15 दिन पहले। बच्चा लड़का है या लड़की है? तो ये एक लड़की है। तुम्हारा इसके साथ क्या रिश्ता है? ममेरी बहन का। बच्चे की पैदाइश कहाँ हुई थी? अस्पताल में हुई थी। बच्चे की शक्ल किससे मिलती जुलती है, मुशाबा है? तो अपनी वालिदा से, यानी मेरी मुमानी जैसी। उसके बालों का रंग कैसा है? काला है। आँखों का रंग भूरा है। क्या नन्हे बच्चे के कोई दांत हैं? तो आंसर होगा नहीं। बच्चे की लंबाई क्या है? 1 फुट के करीब है। आगे है, एक दिन में बच्चे कितने घंटे तक सोता है बच्चा? तो तकरीबन पूरे दिन सोता है, बस कभी कभी जागता है। आगे है, क्या मुख्तलिफ आवाज़ें बच्चा निकालता है? अभी बस रोने की आवाज़ें निकालती है।
زیادہ تر بچہ کس کے پاس رہتا ہے؟ تو اپنی والدہ کے پاس رہتا ہے۔ بچے کی ایک تصویر آپ کو اپنی کاپی میں بنانی ہے تو آپ کاپی میں لیں گے۔ آگے ہے، دیکھو یہاں پر 2 تصویریں ہیں نئی جگہ۔ سرین کے والد کو دفتر سے ایک خط موصول ہوا، یعنی کہ سرین کے والد کو دفتر سے ایک خط دیا گیا۔ خط سے معلوم ہوا کہ ان کی ترقی ہوئی ہے، ان کا پروموشن ہوا ہے اور ان کو ایک نئے شہر کی جانب روانہ ہونا ہوگا، یعنی کہ ان کا تبادلہ بھی ہوا ہے۔ اب جب سرین کے والد نے خط اپنے اہل خانہ یعنی کہ پریوار والوں کو دکھایا تو تمہیں کیا لگتا ہے کہ مختلف افراد خانوں نے کیسا محسوس کیا ہوگا؟ یعنی کہ جب انہیں یہ پتا چلا ہوگا کہ وہ نوکری کے لیے دوسرے شہر جائیں گے تو پریوار کے لوگوں کو کیسا محسوس ہوا ہوگا؟ تو دیکھو یہاں پر بھی 2 تصویریں دی گئی ہیں، تو اس کا آنسر لکھو گے کہ انہیں کیسا محسوس ہوا ہوگا کہ سرین کے والد کی ترقی سے سب خوش تھے لیکن تبادلے سے تھوڑا اداس بھی تھے، کیونکہ سرین کے والد اب اس شہر سے دوسرے شہر جا رہے تھے۔ سرین کے والد کے تبادلے کے بعد اس کے خاندان نے کیا کیا تبدیلیاں محسوس کی ہوں گی؟ جیسے کہ یہاں پر سوال ہے، مثلاً سرین کے خاندان والوں میں سے کون اپنے والد کے ساتھ نئی جگہ پر رہے گا؟ سرین کس اسکول جائے گا؟ کیا اس کے نئے دوست بھی بنیں گے؟ تو سرین کی والدہ، بہن اور وہ خود والد کے ساتھ نئی جگہ پر رہیں گے اور سرین اسی شہر کے اسکول جائے گا، اس کے نئے دوست بھی بنیں گے۔ آگے ہے، کیا تمہارے خاندان میں کوئی کام کی وجہ سے نئے مقام پر منتقل ہوا ہے؟ ہاں، میرے بھائی اپنے کام کی وجہ سے دوسری جگہ گئے تھے۔ تم اس تبدیلی کے متعلق اس تبدیلی کے بارے میں کیا سوچتے ہو؟ ان کے بغیر گھر اچھا نہیں لگتا، پر کام ملنے کی خوشی بھی ہے۔ آگے ہے، کیا تمہارے کلاس میں یا اسکول میں ایسا کوئی ہے جو کسی دوسری جگہ سے آیا ہو؟ اگر ایسا ہو تو اس سے بات کرو۔ تو جواب ہوگا کہ ہاں، پچھلے مہینے ایک نئی لڑکی ہماری کلاس میں آئی ہے۔ وہ کہاں سے آیا یا آئی ہے؟ تو وہ کشمیر سے آئی ہے۔ آگے ہے، اس کا پرانا اسکول کیسا تھا؟ اس کا پرانا اسکول بھی ہمارے اسکول جیسا تھا۔ اگلا سوال، اس کو یہاں کیا مختلف لگ رہا تھا؟ تو یہاں کے مختلف لوگ، زبان، اسکول کے نئے یونیفارم وغیرہ۔ اگلا سوال ہے کہ کیا اس کو تبدیلی پسند آ رہی ہے؟ تو جواب ہوگا کہ شروع میں اس کا دل نہیں لگا لیکن اب اسے اچھا لگنے لگا ہے۔ اب دیکھو نیکسٹ پیج پر کچھ تصاویریں ہیں۔ یہاں پر ہے کہ یہ ایک شادی ہے، نازلی کے گھر میں آج بہت بڑی خوشی ہے، اس کے گھر میں شادی ہے۔ دیکھو یہاں پر دلہن بیٹھی ہوئی ہے، نازلی بھی ہے۔ تو یہاں پر دیکھو اس تصویر سے متعلق کچھ کوشچن آنسر ہے۔ کیا تم سوچتے ہو کہ نازلی کے خاندان میں اس شادی کے بعد کچھ تبدیلی آئے گی؟ کیا تبدیلی آئے گی؟ تو آپ لکھو گے ہاں، نازلی کے خاندان میں نئے فرد یعنی کہ نئے ممبر شامل ہو جائے گا اور وہ اس کی بھابھی ہے۔ نیکسٹ ہے، آپ کیا سوچتے ہیں نئی دلہن جہاں سے آئی ہے اس گھر میں بھی کچھ تبدیلیاں آئی ہوں گی، اور کس قسم کی تبدیلیاں آئی ہوں گی؟ تو نئی دلہن جہاں سے آئی ہے وہاں ایک فرد کم ہو گیا کیونکہ وہ شادی کے بعد نازلی کے گھر آئی ہے۔ آگے ہے، اپنی والدہ اور چاچی تائی سے دریافت کرو، یعنی کہ پوچھو کہ وہ شادی سے پہلے یعنی کہ قبل کہاں رہتی تھی؟ تو شادی سے قبل وہ اپنی ماں کے گھر رہتی تھی۔ اگلا سوال ہے کہ ان کے خاندان کے اس وقت کون کون افراد تھے؟ تو ان کے خاندان میں ماں باپ اور بھائی بہن تھے۔ اگلا سوال ہے کہ کیا تمہارے خاندان میں حال ہی میں کسی کی شادی ہوئی ہے اور وہ کون ہے؟ تو وہ میری بہن ہے۔ اپنے ہم جماعت یعنی کہ اپنے کلاس میٹ ساتھیوں سے بات کرو اور لکھو کہ شادی کے دوران خاندانوں میں کیا کیا ہوتا ہے۔ تو دیکھو شادی میں بہت سی رسمیں ہوتی ہیں جیسے کہ ہلدی، مہندی، جوتا چھپائی وغیرہ۔ اگلا سوال ہے، کس قسم کا کھانا پکایا جاتا ہے؟ تو شادی میں بریانی، مختلف مٹھائیاں، مرغ مسلم وغیرہ پکائے جاتے ہیں۔ دلہا اور دلہن کا کیا مخصوص لباس ہوتا ہے؟ تو دولہا شیروانی اور دلہن لہنگا چنی پہنتی ہے۔ شادیوں کے موقع پر کس قسم کے گانے اور ناچ کے مظاہرے ہوتے ہیں؟ تو شادیوں میں ڈھول کی تھاپ اور کلیوں کے گیت گائے جاتے ہیں۔ آگے ہے، تم نے جس شادی میں شرکت کی ہے اس میں کیا دیکھا؟ اپنے کاپی میں اس کی تصویر بنانی ہے، تو بچوں آپ خود بنا لیں گے۔
आगे है कि निम्मी, सुरेन और नजले के खानदान में मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर जो तब्दीलियां हुई हैं उन तब्दीलियों की वजूहात के बारे में लिखो, यानी कि तीनों ही बच्चों के खानदान में क्या क्या चेंजिंग आई है उनके बारे में लिखो। जैसे कि निम्मी के खानदान में निम्मी नन्ही बच्ची पैदा हुई और खानदान में एक फर्द बढ़ गया। इसी तरह सुरैन के खानदान में तो सुरैन के वालिद की नौकरी में तरक्की हुई और उनका तबादला दूसरे शहर में हो गया और खानदान का एक फर्द कम हो गया। नाज़िया के खानदान में तो नाज़िया के चचेरे भाई की शादी हुई और उसके भाभी घर आई, जिससे खानदान में एक और फर्द का इजाफा हुआ। आगे है खानदानों में तब्दीलियां रवाना होने की बहुत सी वजूहात होती हैं। तो तुम कुछ और वजूहात के बारे में सोच सकते हैं, जैसे कि खानदान में झगड़े होने पर तब्दीलियां होती हैं, खानदान में किसी का इंतकाल हो जाने पर भी तब्दीलियां होती हैं, पढ़ाई के लिए जब बाहर जाना पड़े तो बच्चे तब भी तब्दीलियां होती हैं। आगे है 3 बुजुर्ग लोगों से गुफ्तगू करो, एक अपने खानदान से, एक तुम्हारे दोस्त के खानदान से और एक तुम्हारी पड़ोस के खानदान से, और उनसे आपको ये सभी सवालात पूछने हैं। तो सबसे पहला सवाल है कि तुम्हारा खानदान यहाँ कितने वर्षों से रह रहा है। तो ये तुम्हारा है तो पिछले 100 साल से, दोस्त का खानदान 30 साल से और पड़ोसी का खानदान 15-20 साल से रह रहा है। यहाँ आने से कबल यानी कि पहले तुम्हारा खानदान कहाँ रहता था। मुस्तकिल शुरू से रहने वाले हैं, पहले ये लोग आजमगढ़ रहते थे और ये मेरठ के हैं। आज तुम्हारे खानदान में कुल कितने अफराद हैं। 7 अफराद हैं, इनके में 5 और यहाँ पर 4। आज से 10 साल कबल तुम्हारे खानदान में कितने अफराद थे। तो 6 अफराद थे, इनके में 4 और यहाँ पर थे इनके 7 अफराद। आगे है आपके खानदान में नशिस्तें दस्तूरों की तब्दीलियां आई हैं, उनके क्या वजूहात है। तो बड़े बहन की शादी की वजह से तब्दीली आई, यहाँ पर दादा का इंतकाल हुआ और पेशे की वजह से तादाद में रिहाइश को बदलना पड़ा था क्योंकि वो प्राइवेट थे। और अब इन तमाम तब्दीलियों के बारे में आप क्या महसूस करते हैं। बहन की शादी पर बहुत खुश हुआ और उसके जाने का दुख नहीं हुआ। यहाँ पर दादा के इंतकाल पर दुख हुआ। रिहाइश बदलने से घर के दूसरे लोगों को याद आते हैं। तो स्क्रीनशॉट लेकर बच्चे लिखते जाइए। आगे है मेरा खानदान कल, आज और कल। तमाम खानदान में किसी न किसी तौर पर तब्दीलियां मुख्तलिफ यानी कि अलग अलग वजूहात की बिना पर आती हैं। क्या तुम्हारे खानदान में भी तब्दील कुछ हुआ है। तो लिखोगे हाँ। जब तुम्हारे दादा दादी तुम्हारे तरह बच्चे थे, क्या तुम्हारा खानदान ऐसे ही था जैसे अब है। नहीं, तब उसका भी अलग अलग खानदान था, उनके माँ बाप और भाई बहन थे। तुमने भी अपने खानदान का शजरा नस्ब बनाया है। चलो एक बार फिर हम गुज़िश्ता साल वाला शजरा नस्ब की तस्वीर कशी अपनी कॉपी के अंदर करते हैं। तो बच्चों देखो, यहाँ पर आपको इस तरीके से बॉक्स के अंदर अपने फैमिली मेम्बर्स का चार्ट बनाना है, जैसे कि दादा दादी, चाचा चाची, चाचा, फिर दादा दादी की वालिद वालिदा, फिर उनकी बहन, और फिर यहाँ पर मैं, है ना। दादा दादी के बच्चे कौन हैं। आपके वालिद और वालिदा हैं, और आपके वालिद और वालिदा के 2 बच्चे हैं, एक मेरी बहन हो गई और एक मैं हो गई। स्क्रीनशॉट लेकर ऐसे ही बना लेंगे। आगे है अपने दादा दादी से दरियाफ्त करो कि उनके ख़ानदान में पहले कितने मेंबर्स थे जब वो तुम्हारी उम्र के थे। उनका भी आपको शजरा नस्ब यानी कि चार्ट बनाकर शो करना है। तो देखो बच्चों, यहाँ पर भी दादा दादी के मेंबर्स का, फैमिली मेंबर्स का चार्ट है। पहले दादा दादी, इनके 3 बच्चे, हमारे चाचा, वालिद और हमारी वालदा, है ना। वालदा वालिद की वाइफ है। अब इसी तरीके से, अच्छा ये दादा दादी का है ना। फिर यहाँ पर ये दादा दादी के माँ बाप हो गए, ये इनके भाई हो गए और इनके बहन हो गए। समझ में आया कि जो आपके दादा दादी हैं आपको उनका भी शजरा नस्ब बनाना है। देखो मेरे दादा हैं, है ना। दादा के 2 माँ बाप हैं और दादा के 2 भाई बहन हैं। अब इसी तरीके से जो दादा हैं, है ना, उनके वालिद के भी दादा दादी हैं और उनके जो भाई हैं वो इनके चाचा हो गए दादा दादी के। तो ऐसे ही आप अपने दादा दादी से पूछकर बना लेंगे। अगला सवाल है कि
کیا تم اپنے آپ کو، اپنے بھائی بہنوں کو اور اپنی بہن کو، اپنی ماں کو، اپنے باپ کو اپنے دادا دادی والے شجرۂ نسب میں دیکھ سکو گے؟ تو نہیں، کیونکہ ابھی ہمارے پیرنٹس کی شادی نہیں ہوئی تھی، وہ تو چھوٹے تھے، بچے تھے۔ اب اپنی کاپی میں اپنے موجودہ خاندان کا آپ کو شجرۂ نسب یعنی کہ چارٹ بنا کر دکھانا ہے۔ اب آپ کی فیملی میں کتنے ممبرز ہیں؟ تو دیکھو، اب ہماری فیملی میں ہیں دادا دادی، اور ہمارے والد ہیں، چاچا ہیں، اور ان کی وائف ہے۔ والد کی وائف ہیں والدہ، اور ان کے 2 بچے ہیں، ایک میری بہن اور ایک میں۔ تو ایسے ہی آپ اپنا چارٹ بنا لیں گے، اسکرین شاٹ لے لیں گے اس کا۔ اب اگلا سوال ہے کہ کیا جو آپ نے ابھی چارٹ بنایا تھا اس چارٹ میں آپ اپنے آپ کو دیکھ سکتے ہو؟ تو ہاں، میں خود کو دیکھ سکتا ہوں۔ اس میں دادا دادی میرے والد والدہ، چاچا چاچی وغیرہ ہیں، اور دادا دادی شجرۂ نسب کے اندر سب سے اوپر ہے۔ آئیے گفتگو کریں۔ کیا تم بتا سکتے ہو تمہاری دادی اور دادا کا عہد تفریقہ شجرہ نسب تمہارے آج کے خاندان کے شجرۂ نسب سے مختلف ہے؟ ہاں، تو بالکل الگ ہے، دونوں میں ہی ڈفرینس ہے چارٹس میں۔ پہلا سوال ہے کہ تم کس درجے تک پڑھائی جاری رکھنا چاہتے ہو؟ میں ایم اے تک یا ہو سکا تو اس سے بھی آگے تک پڑھوں گی۔ تمہارے والدین نے کتنے درجہ تک تعلیم حاصل کی ہے؟ تو ایم اے تک۔ تمہاری دادی کو کس درجے تک تعلیم حاصل کرنے کا موقع ملا؟ تو 5ویں کلاس تک۔ تمہاری دادی کی شادی کس عمر میں ہوئی تھی؟ ان کی شادی 14 سال کی عمر میں ہی ہو گئی تھی، کیونکہ پہلے جلدی کر دی جاتی تھی۔ کیا تم نے اس قانون کے بارے میں سنا ہے جس کی رو سے معلوم ہوتا ہے کہ کس عمر تک لڑکوں اور لڑکیوں کی شادی نہیں کرنی چاہیے؟ تو ہاں، سنا ہے، لڑکیوں کی 18 سال اور لڑکوں کی 21 سال سے پہلے شادی نہیں کرنی چاہیے۔ آگے ہے یہاں پر پیج نمبر 75 پر، ہاں، بہت ساری لڑکیاں ایسی ہیں جن کی شادی کر دی جاتی ہے اس سے قبل، یعنی کہ اس سے پہلے کہ وہ 18 سال کی عمر تک پہنچے۔ بہتوں کو تو اسکول تک چھوڑنا پڑتا ہے۔ بہت ساری حقیقی کہانیاں ہیں۔ رنگا ریڈی ضلع کی سشیلا جیسی لڑکیوں کی جو دوبارہ اسکول واپس جا رہی ہیں، پنچایت کی مدد لی۔ پنچایت نے کہا کہ چھوٹے بچوں کو کھیلنا، کودنا اور پڑھنا چاہیے، نہ کہ شادی کروانا۔ آندھرا پردیش میں خاص طور پر شادی شدہ لڑکیوں کو دوبارہ اسکول بھجوانے کے لیے کیمپ بھی لگائے گئے ہیں۔ جنگمہ اور چٹی کہتی ہیں کہ ہم تعلیم حاصل کرنا چاہتی ہیں اور اپنے پیروں پر خود کھڑا ہونا چاہتی ہیں، کیونکہ تعلیم حاصل کرنا بچوں بہت زیادہ ضروری ہے، پڑھنا لکھنا۔ اب آگے اگلا سوال ہے کہ کیا تمہارے آس پڑوس میں کچھ ایسے بچے ہیں جن کو اسکول چھوڑنا پڑا ہو؟ تو ہاں، کچھ بچے ایسے ہیں جنہوں نے 5ویں کے بعد اسکول چھوڑ دیا۔ وہ آگے پڑھنے کے لیے اسکول جانا چاہتے تھے، لیکن غربت یعنی کہ غریبی کی وجہ سے نہیں جا سکے۔ اگلا سوال ہے کہ آج کل وہ بچے کیا کر رہے ہیں؟ تو وہ کام سیکھ رہے ہیں تاکہ اس کے ذریعے معاش یعنی کہ کمائی ہو سکے۔ کیا تمہارے خاندان میں حال ہی میں کسی کی شادی ہوئی ہے؟ تو کس کی؟ ہاں، میرے بھائی کی۔ دلہن اور دولہا کی عمر کیا ہے؟ تو دلہن 21 سال ہے اور دولہا 25 سال کا ہے۔ تو بچوں، یہاں پر یہ چیپٹر کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو اچھے سے سمجھ میں آیا ہو تو پلیز ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا۔